बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुशरिकीन मक्का ने यहूदियों के सबसे बड़े आलिम के पास दो कासिद भेजे। उन्होंने यहूदी आलिम को कहा कि हमारे यहाँ एक यतीम लड़का है जो कहता है कि मैं नबी हूँ। यहूदी आलिम ने कहा कि तुम मुझे उस लड़के के हुलिये के बारे में बताओ। दोनों कासिद ने लड़के के हुलिये के बारे में बताया। उस आलिम ने कहा कि तुम में से किन लोगों ने उस लड़के की पैरवी की है। कासिदों ने जवाब दिया कि सबसे कम दर्जे के लोगों ने उस लड़के की पैरवी की है। आलिम ने कहा कि तुम जाकर उस लड़के से ये 3 सवाल करो। अगर उस लड़के ने इन तीनों सवालात के जवाब दे दिए तो तुम समझ लेना कि वो सच्चा नबी है। अगर वो तुम्हारे सवालात के जवाबात ना दे पाया तो वो झूठा और मक्कार शख्स होगा। तुम मक्का वापस जाकर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछना कि वो तुम्हें असहाबे कहफ का हाल बताए, क्योंकि ये एक ऐसा किस्सा है कि जो सिर्फ हमारी कदीम किताबों में मिलता है। इसके अलावा उसका जिक्र कहीं भी नहीं मिलेगा। अगर वो नबी हुए तो अल्लाह ताला की तरफ से उनको इन सवालात का जवाब मिल जाएगा। वो तुमको इस बारे में बता देगी। फिर तुम उनसे दूसरा सवाल पूछना। तुम उनसे ये पूछना कि सिकंदर जुल्कुलनैन कौन थे। इस बारे में आपके पास क्या मालूमात है। इससे तीसरा सवाल ये पूछना कि रूह क्या चीज है। अगर उसने इन तीनों सवालात के जवाब दे दिए तो तुम उनकी पैरवी करना। अगर उसने इन तीनों सवालात के जवाब न दिए तो तुम उस लड़के की पैरवी ना करना। जब वो दोनों कासिद कुरैश मक्का के पास आए तो उन्होंने उन लोगों से कहा कि हम ऐसे सवालात लेकर आए हैं कि इन सवालात से हमारे और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान फैसला हो जाएगा। फिर उन कासिदों ने सारा किस्सा बता दिया। उसके बाद वो सब कुरैश मक्का नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हो गए। उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज की, अगर आप अल्लाह ताला के सच्चे नबी हैं तो हमारे 3 सवालात के जवाब दें। हमारा पहला सवाल ये है कि असहाबे कहफ कौन थे। हमारा दूसरा सवाल ये है कि जुल्कुलनैन कौन थे। तीसरा सवाल ये है कि रूह क्या चीज़ है। रवायात में है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं तुमको इन सवालात के जवाबात कल दूंगा। लेकिन हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये नहीं फरमाया था कि इंशाल्लाह मैं कल तुमको इनके जवाबात दूंगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला की तरफ से आप पर कोई वही ना आई। जब सुबह हुई तो कुरैश मक्का के लोग फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर होकर जवाबात का इंतजार करने लगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको कोई जवाब ना दिया तो कुरैश मक्का के लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरह तरह बातें करने लगे। उन लोगों ने कहा कि आपको खुदा ने छोड़ दिया है। अबू लहब की बीवी जबीला भी उन लोगों में शामिल थी। कुरैश की बातें सुनकर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ही परेशान हो गए थे। आखिर हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम सूरह कहफ लेकर तशरीफ ले आए। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप ये ना कहा करो कि मैं कल दूंगा, बल्कि आप ये अल्फाज कहा करें कि इंशाल्लाह कल हो जाएगा। अगर मेरे रब ने चाहा तो ये हो जाएगा। उस वक्त वही में देर इसलिए हुई थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंशाल्लाह ताला कहना भूल गए थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ए जिब्राइल, तुमने आने में इतनी देर क्यों कर दी। मैं तो बहुत ही परेशान हो रहा था। तो आप इस पर हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह के नबी, हम अल्लाह ताला के हुक्म के बगैर कुछ भी नहीं कर सकते। ये सब मुशरिकीन कह रहे हैं कि अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को छोड़ दिया है। ये सब बातें झूठी है। ये सब कुछ अल्लाह ताला की हिकमत के मुताबिक ही हुआ है। इसके बाद हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सब सवालात के जवाबात के बारे में बता दिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले सवाल का जो जवाब दिया उसकी तफसीर इब्ने कसीर में यूं बयान हुई है। असहाबे कहफ वो नौजवान थे जो दीन हक की तरफ माइल हो गए थे। ये लोग अल्लाह ताला को एक मानते थे, यानी खुदा पर ईमान ले आए थे। ये लोग हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के दीन पर थे। इनमें दिन ब दिन इजाफा हो रहा था। बाज़ रवायात में ये बयान किया गया है कि ये वाक़या हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के दौर से पहले का है। ये सवालात यहूदियों ने पूछे थे। इससे जाहिर होता है कि ये वाक़या यहूदियों की किताब में मौजूद था। इससे यही साबित होता है कि ये वाक़या हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के दौर से पहले का है।
کہا جاتا ہے کہ لوگوں نے ان کو مشکلات میں ڈال دیا، انہوں نے صبر سے کام لیا۔ اس وقت کے بادشاہ کا نام دقیانوس تھا، وہ بہت ہی ظالم تھا، اس نے لوگوں کو شرک پر لگا رکھا تھا۔ وہ بادشاہ ایک بہت ہی بڑا میلہ کرواتا تھا، اس میلے میں بڑے پیمانے پر بت پرستی ہوتی تھی۔ یہ لوگ اپنے والدین کے ساتھ اس میلے میں داخل ہوئے۔ جب انہوں نے وہاں مشرکین کو بتوں کی پوجا کرتے دیکھا تھا تو یہ لوگ وہاں سے مایوس ہو کر نکل آئے۔ یہ سب لوگ اپنے اپنے رشتہ داروں کے ساتھ گئے ہوئے تھے، یہ لوگ ایک دوسرے کو جانتے تک نہیں تھے۔ جب ان لوگوں نے بتوں کی پوجا کرتے ہوئے دیکھی تو یہ وہاں سے بیزار ہو کر ایک درخت کے نیچے آ کر بیٹھ گئے۔ اس درخت کے نیچے بیٹھے یہ سب آپس میں باتیں کرنے لگے تو ایک دوسرے کو معلوم ہوا کہ یہ لوگ ایک خدا کی عبادت کرتے ہیں۔ اس کے بعد یہ لوگ ایک دوسرے کے ساتھ رہنے لگے۔ ان لوگوں نے اللہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے ایک جگہ مقرر کر لی۔ ان کے بارے میں مشرکین کو پتہ چل گیا تھا، مشرکین ان کو پکڑ کر اپنے بادشاہ کے پاس لے گئے تھے۔ بادشاہ نے ان لوگوں سے چند سوالات کیے، انہوں نے بہادری کے ساتھ ان سوالات کے جواب دیتے ہوئے بادشاہ اور وہاں کے موجود لوگوں کو کہا کہ تم بتوں کی عبادت چھوڑ کر ایک اللہ کی عبادت کرو، اس میں ہی سب کی بھلائی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم ایک اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے ہیں، ہمارا مالک وحدہ لا شریک ہے، جو زمین اور آسمان کا مالک ہے۔ اور لوگوں کی باتیں سن کر بادشاہ نے ان لوگوں کو کہا کہ اگر تم ایسا کرنے سے باز نہ آئے تو میں تم سے سخت تم لوگوں کو سزا دوں گا۔ لیکن ان پر بادشاہ کی باتوں کا کوئی اثر نہ ہوا، وہ اپنے اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مشغول رہتے تھے، دوسرے لوگوں کو بھی ایک خدا کی عبادت کرنے کی تبلیغ کرتے تھے۔ اور لوگوں نے سوچا کہ یہاں رہ کر ہم اپنی ذمہ داری کو پورا نہیں کر سکیں گے۔ جب یہ لوگ اللہ تعالیٰ کی راہ میں نکل پڑے تو ان کو حکم ہوا کہ تم کسی پہاڑی میں جا کر پناہ لے لو، تم پر اللہ تعالیٰ کی خاص رحمت اور کرم ہوگا، اللہ تعالیٰ تمہاری سب مشکلات کو دور فرما دے گا۔ یہ لوگ وہاں سے بھاگ نکلے تھے۔ اس قوم کے لوگوں نے ان کو بہت تلاش کرنے کی کوشش کی لیکن وہ ان کے ہاتھ نہ آئے تھے۔ جو لوگ بھی اس پہاڑی کے پاس جاتے تھے ان کو نظر آنا ہی بند ہو جاتا تھا۔ اصحاب کہف کے بارے میں بھی چند روایات ہیں کہ بادشاہ کے فوجی اس غار تک پہنچ گئے تھے لیکن ان کو وہاں کوئی نظر ہی نہ آیا تھا۔ روایات میں ہے کہ اس غار میں دھوپ آتی جاتی تھی لیکن اس غار کے بارے میں کسی کو کوئی کنفرم علم نہیں ہے کہ یہ غار کہاں واقع ہے۔ پھر خدا نے ان پر اونگ طاری کر دی، ان کے ساتھ ان کا ایک کتا بھی تھا۔ وہ لوگ 302 سال تک اسی غار میں سوتے رہے تھے۔ جب وہ 302 سال کے بعد اٹھے تو ان کو ایسا ہی معلوم ہوا کہ وہ ابھی سوئے ہیں۔ جب وہ 302 سال کے بعد اٹھے تھے تو وہ ویسے کے ویسے ہی تھے۔ وہ لوگ ایک دوسرے سے باتیں کرنے لگے کہ ہم کو سوئے ہوئے کتنی دیر ہو گئی ہے۔ ان میں سے کہنے لگے کہ ایک دن یا اس سے کچھ زیادہ وقت ہو گیا ہے۔ یہ بات انہوں نے اس لیے کہی تھی کہ وہ صبح کے وقت سوئے تھے، جب ان کو اٹھایا گیا تھا تب شام کا اندھیرا چھا رہا تھا۔ اس لیے ان میں سے ایک نے کہا کہ اس کا درست علم تو اللہ تعالیٰ کی ذات کو ہی پتہ ہے۔ ان کو بھوک اور پیاس لگی تھی۔ ان میں سے ایک نے کہا کہ ہم میں سے کوئی شخص بازار چلا جائے، وہاں سے کوئی کھانے کے لیے اچھی سی چیز لے آئے، لیکن جو بھی شخص کھانے لینے کے لیے جائے اس کو بڑی ہوشیاری سے کام لینا ہوگا، کیونکہ بادشاہ کے لوگ ہمارے پیچھے پڑے ہوئے تھے، وہ ہم کو ابھی بھی تلاش کر رہے ہوگے۔ ان میں سے ایک شخص غار سے نکلا تو وہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ اس کو کیا معلوم ہوا تھا کہ 302 سال کے بعد اس غار سے باہر وہ نکل رہا ہے۔ اس کو سارے کا سارا نقشہ ہی بدلا ہوا نظر آ رہا تھا۔ وہ یہ سوچ رہا تھا کہ ہم کل ہی تو یہاں سے گزرے ہیں، یہ کس طرح سے سب کچھ بدل گیا ہے۔ تو ڈرتا ہوا آگے کو جا رہا تھا۔ جب وہ دکان پر گیا تو اس نے وہاں سے کھانا لیا تو اس نے دکاندار کو سکہ دیا تو دکاندار اس سکوں کو دیکھ کر حیران ہوا۔ اس نے اس سکے کو ساتھ والے کو دکھایا تو اس طرح سارے بازار میں اس سکے کو دیکھنے کے لیے لوگ جمع ہو گئے۔ انہوں نے اس شخص سے پوچھا کہ تم کہاں سے آئے ہو، تم نے یہ سکہ کہاں سے لیا ہے؟ اس نے کہا کہ میں اس شہر کا ہی رہنے والا ہوں، میں کل شام ہی کو تو یہاں سے گیا ہوں، یہاں کا بادشاہ دقیانوس ہے۔ وہ لوگ اس شخص کی بات سن کر ہنس پڑے، انہوں نے سوچا کہ یہ کوئی پاگل ہے۔ وہ لوگ اس شخص کو پکڑ کر بادشاہ کے پاس لے گئے۔ اس شخص نے بادشاہ کو
अपने बारे में सब कुछ बताया। बादशाह और वो लोग उनकी कहानी सुनकर हैरान हो गए। वो बादशाह और उनके साथियों ने कहा कि हमको भी गार दिखाओ। वो सब लोग उस शख्स के साथ गार में आए। उन्होंने गार में मौजूद बंदों से मिलकर कहा कि बादशाह दक्यानूस की बादशाहत खत्म हुई को 300 साल हो चुके हैं। मुख्तसर ये कि उन्होंने अपनी बाकी की जिंदगी उसी गार में गुजार दी थी। उनका वहाँ ही इंतकाल हो गया था। वहाँ के लोगों ने उन लोगों को की याद में पहाड़ी की बुलंदी पर एक मस्जिद तामीर करवा दी। उनके बारे में लोगों के मुख्तलिफ ख्यालात हैं कि कुछ का कहना है कि वो 7 थे, 8वां उनका कुत्ता था। कुछ का कहना है कि वो 2 थे, 10वां उनका कुत्ता था। असल में उनकी गिनती का दुरुस्त इल्म अल्लाह ताला के पास ही है। अल्लाह ताला ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इरशाद फरमाया कि उन लोगों के बारे में बहस व मुबाहिसा में ना पड़े। लोग उनके बारे में आपसे बातें बना बना कर करते हैं। किसी के पास दुरुस्त दलील नहीं है। उनकी गिनती के बारे में अल्लाह ताला के पास ही इल्म है। मोहतरम नाज़रीन, दूसरे और तीसरे सवालात के जवाबात आपको अगली वीडियो में मिलेंगे। तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी करके जाइएगा। कमेंट सेक्शन में अल्लाह के 99 नामों में से एक नाम जरूर टाइप कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।